औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो 2023 के जिंदगी बदल देने वाले महीनों के हवाले से है। वो कौन से महीने हैं, किन महीनों में किस्मत सूरज की तरह चमकती है कि आपकी मोहब्बत भी आपको मिल जाती है, आपका कारोबार भी तरक्की कर जाता है, आपकी परेशानियां भी खत्म हो जाती हैं, आपकी हाजात भी पूरी हो जाती हैं, आप जो अल्लाह से तलब करते हैं वो आपको मिलना शुरू हो जाता है। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर मैं आपसे जिक्र करूंगी किस तरह से आपने इस पर अमल करना है और वो कौन से महीने हैं कि जब रब्बे कायनात आप पर मेहरबान होते हैं। बेशक महीनों की गिनती अल्लाह ताला के नजदीक है और अल्लाह ताला की किताब में 12 महीने हैं। इसी दिन से जब से अल्लाह ताला ने आसमान और जमीन को पैदा फरमाया है तो अल्लाह ताला ने महीनों की गिनती के हवाले से भी फरमाया है और वो कौन से माह हैं कि जब आप इनमें मांगते हैं अपनी हाजात के हवाले से, किस तरह से आपकी तकदीर का सूरज जो है वो चमकता है, किस तरह से आपकी हाजात पूरी होती हैं। तो आपने मुकम्मल तौर पर वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनना है, एंड तक जरूर देखना है। इंशाअल्लाह ताला आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद होंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, तुम में से कोई शख्स मोमिन ना होगा जब तक तकदीर पर ईमान ना लाए, इसकी भलाई पर भी इसकी बुराई पर भी, यहाँ तक कि ये यकीन कर ले कि जो बात वाक़या होने वाली थी वो इससे हटने वाली ना थी और जो बात इससे हटने वाली थी वो इस पर वाक़या होने वाली हरगिज नहीं थी। इंसान सारी जिंदगी इंसान की चाहत होती है कि उसको इज्जत भी मिल जाए, दौलत भी मिल जाए, शोहरत भी मिल जाए, ताकत भी मिल जाए, हत्ता कि हुकूमत की चाहत में भी गिरफ्तार रहता है। हालांकि ये सारी की सारी चीजें अल्लाह ताला की तरफ से हैं। इंसान बेबस था और रहेगा, मगर ये खुद मुख्तारी जो इसको तस्लीम खो नहीं होने देती वो क्या है कि हमें अल्लाह पर किस तरह से तवक्कुल करना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर इंसान के नसीब में 2 तकदीरें लिखती हैं, एक अच्छी है एक बुरी है, एक तकदीर मुअल्लक है एक तकदीर मुबरम है। अब तकदीर मुअल्लक जो है वो हमारी दुआओं के सहारे, हमारे वज़ाइफ के सहारे, हमारे अमाल के सहारे लटकी हुई होती है और वो बदल भी सकती है। तो हम किस तरह से रास्तों पर चलते हैं, किस तरह से हम उस पर अमल करते हैं कि अल्लाह करीम हम पर मेहरबान होते हैं। देखें, अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा फरमाया और अल्लाह ताला ही जानते हैं कि उसको किस चीज से फायदा होगा, किस चीज से नफा होगा, किस चीज से नुकसान होगा, ये अल्लाह करीम ही जानते हैं। बनाने वाला जानता है कि इस चीज को किस तरह से लेकर चलना है। जब भी आप कोई नई चीज भी खरीदते हैं तो उस पर लिखी भी होती है कि इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या है। अगर आप मशीनरी को पानी में धो देंगे तो वो फौरन से खराब हो जाएगी। इसी तरह से अल्लाह ताला ने इंसान को जिस तरीका पर बनाया, अल्लाह ताला जानते हैं कि इसको किस तरह से लेकर चलना है। तो अगर आप उस तरीका से चलते हैं तो आपकी जिंदगी भी आसान हो जाती है, आपकी आखिरत की मंजिलें भी आसान होती हैं। अल्लाह करीम दुनिया में भी खूब देते हैं और आखिरत में भी नवाजते ही चले जाते हैं। तो अल्लाह करीम की बताए हुए तरीकों पर चलने का जो है वो अमल मैं आपसे जिक्र करूंगी। इंशाअल्लाह ताला आपने किस तरह से इसको फॉलो अप करना है आपको मुकम्मल तौर पर मैं बतलाऊंगी। तो सबसे पहले तो एक बात को समझ लीजिए, जो अल्लाह ताला ने जो निजाम बनाया है अगर हम उस पर नहीं चलते बल्कि हम उससे हटकर चलते हैं तो हमारी कोई कामयाबी नहीं है। अगर हमारे जिस्म में गम है, हमें अगर किसी भी किस्म का कोई गम लाहक हो गया है और हम उसको आंसुओं के जरिए नहीं निकालते, जो अल्लाह ताला ने एक तरीका बनाया है, आपको गम है, आंसू अगर आप नहीं बहाते हैं तो वही आपके जिस्म में बीमारियां पैदा शुरू कर देते हैं। वो गम आपके जिस्म के अंदर बीमारियों की सूरत में जो है वो असर अंदाज होना शुरू हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने जो तरीका बनाया उस पर आपको बड़ी बड़ी मिसालें इस वजह से पेश करी हूँ कि आपको समझ में आ जाए। इसी तरह से अल्लाह ताला ने रिस्क, जिंदगी, मौत, हर चीज अल्लाह ने लोहे महफूज लिख दी है और आपको उस तक रसाई भी अल्लाह ताला ने मुमकिन बना दी है। तो इंशाअल्लाह ताला आपने इन चीजों पर अमल करना है। देखिए, 4 चीजें हैं ना, हर इंसान की जिंदगी में 4 चीजें हैं जिनका उसको इल्म बहुत ज्यादा जरूरी है। वो 4 इल्म कौन से हैं? सबसे पहला कि जो रिस्क अल्लाह ने
اس کی قسمت میں لکھ دیا ہے وہ نہ تو زیادہ ہو سکتا ہے نہ کم ہو سکتا ہے، اس لیے زیادہ کی طلب سے اس کو مطمئن ہو جانا چاہیے کہ میرے اللہ نے جو میرے حصہ میں لکھ دیا وہ انشاءاللہ مجھے مل کر ہی رہے گا۔ تو رزق کے حوالے سے تو پریشان ہونا ہی چھوڑ دے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو بھی ذی جان اس دنیا میں موجود ہے میں نے اس کا رزق جو ہے وہ میرے ذمہ ہے۔ دوسرا، جو اللہ کا مجھ پر حق ہے، جو اللہ تعالیٰ کا مجھ پر حق ہے، یعنی نماز فرائض وغیرہ، وہ میں ہی ادا کروں گا، کوئی دوسرا ادا نہیں کرے گا، تو اس لیے اس کو چاہیے کہ اس میں مشغول ہو جائے۔ تیسری چیز ہے، جو چیز ایک اس کو ہر وقت ڈھونڈتی ہے وہ موت ہے، وہ اس سے بھاگ نہیں سکتا، چاہے وہ کسی بھی کونے میں جا کر چھپ لے اس کو موت آ کر رہے گی۔ تو انشاءاللہ اس کے ساتھ سمجھوتا کر لے کہ میرا نفع نقصان اللہ کے حوالے ہے، موت مجھے آ کر رہے گی تو اللہ کے سپرد کرتا ہوں تمام معاملات کو۔ اور چوتھی چیز یہ ہے کہ میرا اللہ مجھ سے باخبر ہے، مجھے اس سے شرم رکھنی چاہیے، مجھے برے کاموں سے ہاتھ ہٹا لینا چاہیے، مجھے اللہ کے نیکی کے رستوں پر چلنا چاہیے۔ تو یہ جب ان چیزوں میں انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جاتے ہیں، اس پر آپ کے ہاتھ جو مضبوط ہو جاتے ہیں، پھر نہ صرف آپ کو دنیا میں کامیابی اور سکون ملتا ہے بلکہ آخرت میں بھی آپ کے لیے نجات کا باعث یہ بن جاتا ہے۔ اب اس طرح سے سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بے شک مہینوں کی گنتی اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہے۔ اب 2023 میں جو مہینے آنے والے ہیں، اگر آپ ان مہینوں میں اپنی ایک پریکٹس کر لیتے ہیں، ان مہینوں میں اگر آپ اپنی پریکٹس مضبوط کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو حرمت والے مہینے ہیں، تو انشاءاللہ باقی مہینے بھی اللہ کریم آپ پر مہربانیاں فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کی کتاب میں 12 مہینے ہیں، اسی دن سے جب سے اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین پیدا فرمائی، اس میں 4 حرمت والے مہینے ہیں اور یہی درست اور سیدھا دین ہے۔ سو ان میں اپنی جانوں پر ظلم نہ کرو اور تم تمام مشرکوں سے قتال کرو جیسے وہ سب تم سے لڑتے ہیں، اور جان لو بے شک اللہ تعالیٰ متقی لوگوں کے ساتھ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ 4 مہینے کون سے ہیں؟ ذی قعد، ذی الحج، محرم اور رجب۔ اگر ان 4 مہینوں میں آپ نے اپنے آپ کو اللہ کی طرف راغب کر لیا، اس میں نیک اعمال کیے، نیک مہینے اگر آپ اس میں اللہ کی طرف مشغول ہو جاتے ہیں، تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنی قسمت کو سنوارنے میں، اپنی پریشانیوں کو ختم کرنے میں آپ کامیاب ہو جاتے ہیں۔ بے شک زمانہ پھر اپنی اسی حالت میں آ گیا ہے جس طرح سے وہ چلتا ہوا آ رہا ہے۔ ایک حدیث مبارکہ میں ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بے شک زمانہ پھر اپنی اسی حالت میں آ گیا پر اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا تھا۔ سال 12 مہینے کا ہوتا ہے اور اس میں 4 مہینے حرمت والے ہیں، 3 تو لگاتار ہیں یعنی کہ ذی القعد، ذی الحج اور محرم، جبکہ چوتھا مہینہ جو ہے وہ رجب ہے۔ تو اگر آپ اس 4 مہینوں کے اندر آپ اس مبارک مہینوں کے اندر اپنی ایک پریکٹس بنا لیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کی، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ تمام تر پریشانی آپ کی ختم فرماتے ہیں، خواہ کسی بھی حوالے سے ہوں، کیونکہ پوری کائنات اللہ کی مخلوق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوق کو ایک درجہ میں نہیں رکھا بلکہ اس میں درجہ بندی کی ہے، کسی کو کسی پر فضیلت عطا کی ہے، کسی کو بلند اور کسی کو پست رکھا ہے، کسی کو اعلیٰ درجہ دیا ہے، کسی کو ادنا درجہ دیا ہے، کسی کو عام بنایا ہے، خاص بنایا ہے، کسی کو اپنا منتخب بنایا ہے اور دوسروں پر واضح فضیلت عطا فرمائی۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ سورہ قصص میں فرماتے ہیں، اور آپ کا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اوقات، مقامات بلکہ افراد انسانی میں بھی درجہ بندی جو ہے وہ قائم کی ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے مہینوں کو بھی فضیلت بخشی ہے، تو ان مہینوں میں آپ نے یہ 4 مہینے ہیں جو میں نے آپ سے ذکر کیے ہیں، آپ نے زیادہ سے زیادہ اعمال کرنے، انشاءاللہ آپ کی جو بھی حاجات ہیں، جو بھی آپ کی پریشانیاں ہیں، وہ اللہ کریم آپ کی حل فرما کر آپ کو تمام تر پریشانیوں سے انشاءاللہ نجات عطا فرمائیں گے، اور جو بھی آپ اللہ سے طلب کریں گے وہ خواہ کسی بھی حوالے سے انشاءاللہ آپ کی قسمت کا سورج ان مہینوں میں چمکے گا۔ آپ کی جو بھی حاجت ہیں، پریشانیاں ہیں، محبت ہے، کاروبار ہے، آپ کا جو بھی پریشانی انشاءاللہ اللہ کریم آپ کی ان مہینوں میں ضرور حل فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔